दीन वाइब्स, दीन की आवाज। तो आखिरत मंजिल है और दुनिया की मसरूफियतें उसकी रुकावट हैं। हमारे मशाइख ने कहा, बात जरा पते की है, उम्मीद है कि आप इसको याद रखेंगे। फरमाया, दुनिया काम की जगह, दुनिया काम की जगह, कब्र आराम की जगह और जन्नत इनाम मिलने की जगह। दुनिया काम की जगह, कब्र आराम की जगह और जन्नत इनाम मिलने की जगह। जो बच्चा मेहनत करता है उसी को इनाम मिलता है। हम दुनिया में मेहनत करेंगे आखिरत की, तो फिर आखिरत में इनाम पाएंगे। और अगर दुनिया ही में हमने दिल लगाए रखा और आखिरत याद ही न रही और दुनिया की मोहब्बत लेके चले गए, तो फिर पता है आखिरत में होगा क्या। मशाइख ने लिखा है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन दुनिया को एक बूढ़ी औरत की शक्ल में खड़ा करेंगे, बहुत कबीर सूरत होगी, और फिर फरमाएंगे कि जब से मैंने तुम्हें पैदा किया, मैंने तुम्हें कभी रहमत की नजर से नहीं देखा, एक मर्तबा भी नहीं देखा। मैं अब भी तुम्हारी तरफ नहीं देखना चाहता, इसको ले जाओ जहन्नम में। जब उस बुढ़िया को घसीट के जहन्नम में ले जाने लगेंगे फरिश्ते, तो वो बुढ़िया उस वक्त कहेगी, अल्लाह एक मेरी फरियाद है। पूछा जाएगा, क्या? अल्लाह, आपके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, अल मरउ मअ मन अहब्बा, बंदा उसी के साथ होगा जिससे उसको मोहब्बत होगी। अल्लाह, मेरे भी तो चाहने वाले दुनिया में बहुत थे। अल्लाह ऐलान करवा देंगे थे, जो दुनिया से मोहब्बत करने वाले थे सब इसके साथ मिलाकर जहन्नम में डाल दिए जाए। अच्छा, मजे की बात सुने कि अगर एक दफा सुभान अल्लाह हरम में कहे, तो शरीयत कहती है कि 1,00,000 का सवाब। तो 1207 ज़रब 1,00,000, 126 मिलियन जमीनें। एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने पर अल्लाह आखिरत में इतनी बड़ी जन्नत देते हैं कि वो 126 मिलियन जमीनों के बराबर है। सोचिए हम अपना कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हर इंसान की, जो मुसलमान की जो जमीन आखिरत में है, वो प्लेन जमीन है। उसकी जितनी इबादत होगी इतना उसको अल्लाह ताला बनाएंगे और सजाएंगे। चुनाचे हदीस पाक में आता है, एक बंदे का घर बन रहा होता है सोने चांदी की ईंटों से, और मुश्क के उसके सीमेंट लग रहा होता है। फरिश्ते काम बंद कर देते हैं। दूसरे फरिश्ते पूछते हैं, आपने काम क्यों बंद किया? वो कहते हैं, बंदे ने इबादत करनी छोड़ दी, हमारे पास रॉ मटेरियल खत्म हो गया, हमने भी काम बंद कर दिया। दोबारा फिर बंदा इबादत शुरू करता है, फिर मकान बनने लग जाता है। अब अगर हमारी इबादत पर वो रॉ मटेरियल पहुंचना है, हम कितना रॉ मटेरियल देते हैं। जिसका घर बन रहा होता है तो वो तो रॉ मटेरियल की कमी नहीं होने देता, हमें याद ही नहीं होता। अल्लाह अकबर कबीरा। सारी उम्र कमा के तो 3 कमरों का घर नहीं खरीद सकते। ये तो दुनिया की जिंदगी है। और यहाँ चंद बार सुभान अल्लाह पढ़ो, अल्लाह ताला मिलियन जमीनों के बराबर जन्नत का टुकड़ा अता फरमा देते हैं। तो कब्र हमारी मंजिल है, गफलत उसकी रुकावट है। आखिरत हमारी मंजिल है और दुनिया उसकी रुकावट है। अब तीसरी बात कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की मार्फत या अल्लाह से ताल्लुक हासिल करना, ये हमारी मंजिल है और हमारा नफ्स उसकी रुकावट है। अल्लाह हमारी मंजिल है और नफ्स उसकी रुकावट। 2 तरह की पूजा होती है। एक है अल्लाह की पूजा, कि हर हाल में अल्लाह की मंशा को पूरा करे। एक है कि नहीं, अच्छी लगी तो बात कर ली, और अगर तबीयत के खिलाफ है शरीयत का, तो तबीयत पे अमल कर ली। ये नफ्स की गुलामी होती है। याद रखें, जर परस्ती, जन परस्ती, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, नफ्स परस्ती, ये तमाम की तमाम बुत परस्ती की अकसान है। खुदा परस्ती कोई और चीज है। अल्लाह को पूजना यानी अल्लाह की हर हाल में मानना, ये अलग चीज है। एक बात ज़हन में रखिए, इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाद जितनी नफ्स की पूजा की गई, इतनी पूजा किसी और बुत की नहीं की गई। इंसान ने सबसे ज्यादा अपने नफ्स को पूजा है अल्लाह के बाद। कुरान मजीद में फरमाया, अपराईत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, क्या देखा आपने उसे जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया। तो कुरान पाक से साबित हो रहा है कि इंसान अपने ख्वाहिशात की पूजा शुरू कर देता है। वो खुदा का पुजारी नहीं रहता, वो नफ्स का पुजारी होता है। हमें फैसला करना है कि हम किसके पुजारी हैं।
اگر ہم بد نظری کرتے ہیں ہم حکم خدا کو چھوڑ کر نفس کی مانتے ہیں. اگر انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے غیر عورتوں کو دیکھتے ہیں ہم اللہ کی نہیں مانتے، ہم نفس کی مانتے ہیں. اگر ہم موقع آنے پہ جھوٹ بول دیتے ہیں خدا کی نہیں مانتے، نفس کی مانتے. اگر ہم اپنے مسلمان بھائی کو دھوکہ دے دیتے ہیں ہم خدا کی نہیں مان رہے، ہم نفس کی مانتے ہیں. تو ہمارا معبود پھر خدا نہ رہا، ہمارا معبود تو نفس بن گیا. گو زبان سے ہم کہیں کہ اللہ ہمارا معبود ہے، مگر اللہ کے دفتروں میں تو ہم نفس کے پجاری. دیکھ رہا تو یہ ہے کہ اللہ کے دفتر میں کیا لکھا گیا. چنانچہ وزیر بستامی رحمۃ اللہ پڑھتے ہیں کہ میں نے خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا تو میں نے کہا اے اللہ میں آپ تک آنا چاہتا ہوں. فرمایا دع نفسک وتعال، اچھا اپنے نفس کو چھوڑ دو تم میرے تک پہنچ جاؤ گے. تو بائیزید بستامی رحمۃ اللہ کہا کرتے تھے جنت 2 قدم ہے، جنت 2 قدم ہے. اپنی محفل میں فرماتے تھے جنت 2 قدم ہے. کسی نے کہا حضرت کیا مانا جنت 2 قدم ہے؟ فرمایا دوست پہلا قدم اپنے نفس پہ رکھ لے تیرا دوسرا قدم جنت پہنچے گا. تو ہمیں اپنی نفس کی خواہشات کو توڑنا ہے جو شریعت کے خلاف ہے. جب تک ان خواہشات کو نہیں توڑیں گے اس وقت تک ہم اللہ کے فرما برداروں میں شامل نہیں ہو سکیں گے. چنانچہ آج کے دور میں غیر محرم کا فتنہ یہ تمام فتنوں سے بڑھ گیا ہے، ٹاپ پہ ہے. عورت کے دل میں شیطان ڈالتا ہے کہ بن سنور کے نکلو، وہ بیچاری بے پردہ بن سنور کے نکلتی ہے اپنے حسن کی زکات نکالنے کے لیے. حدیث پاک میں آتا ہے بے پردہ عورت جب گھر سے نکلتی ہے شیطان کا ایک گروپ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے، وہ لوگوں کو متوجہ کرتا ہے لوگوں دیکھو اس کو. اب لوگ اس کو دیکھتے ہیں تو عورت سے بے پردگی کروائی شیطان نے اور مرد سے بد نظری کروائی. نتیجہ کیا ہوا؟ یہ بھی گناہگار وہ بھی گناہگار. اور آج کل تو نوجوان بچے اور بچیوں کو لگتا ہے کہ بس ایک ہی چیز کی تلاش ہے. ایک وقت تھا جب نوجوان آپس میں ایک دوسرے سے عہد کرتے تھے اتنی تہجد پڑھا کریں گے، اتنا روزہ رکھیں گے، اتنی تلاوت کریں گے، اس میں مقابلہ ہوتا تھا. آج تو یا انٹرنیٹ ہے یا فیس بک ہے، اسی کے اوپر وقت گزرتا جا رہا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ آج ہر انسان اپنی خواہش کو پوری کرنے میں لگا ہے الا ماشاء. ایک زمانہ تھا صرف نوجوانوں کے اوپر بندے کو فکر ہوتی تھی کہ ذرا کچی سی عمر ہے بہک نہ جائے. آج تو بوڑھوں کا پتہ نہیں ہے. ایک نوجوان میرے پاس آیا اس کی عمر 18 سال تھی، زاروں قطار رونے لگا. اتنا رو رہا تھا کہ میرا جی چاہ رہا تھا اگر کوئی کام میرے بس میں ہوتا نا تو میں بچے کے آنسو پوچھ لیتا، میں اس کام کو کر دیتا. میں نے اس کو کہا بچہ تم کیوں اتنا رو رہے ہو، کیا ہوا؟ کہنے لگا میری دادوں کے لیے دعا کر. 18 سال کا نوجوان بچہ نیک دادوں کے لیے رو رہا ہے. کیا ہوا؟ کہنے لگا 2-3 سال سے دادا ابو فوت ہو گئے اور میری دادو انٹرنیٹ پہ روزانہ 2 سے 3 گھنٹے بیٹھ کر ننگی تصویریں دیکھتی ہے. آج کیا آ رہا ہے اپنی دادوں کے بارے میں پریشان. وہی زمانہ آ گیا، بوڑھے بھی فتنے سے معقول نہیں رہے. تو اللہ رب العزت ہماری منزل ہے اور اس کی رکاوٹ نفس ہے. ہم لفظ کے پجاری ہیں یا نہیں؟ ایک کوئک کوسچن اپنے دل میں تھوڑی دیر کے لیے سوچئے. ہم سیل فون کا غلط استعمال کرتے ہیں یا نہیں؟ ہم انٹرنیٹ کا غلط استعمال کرتے ہیں یا نہیں؟ اسی وقت ہمارا من جواب دے دے گا. تم پکی